अस्सलाम वालेकुम। मैं शहज़ाद इकबाल। इस वीडियो में हम नासिर काज़मी की तसानीफ़ का मुख्तसर सा तारुफ़, उनके नाम, सने इशात, नाम के मतलब, उनमें मौजूद गज़लों की तादाद और पहली गज़ल का मतला, इस हवाले से बात करेंगे। तो बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ। जी, तो नासिर काज़मी का पहला शेरी मजमुआ बरगे नए के उन्वान से 1952 में मंज़र आम पर आया और ये मजमुआ गज़लियात पर मुश्तमिल है। बरगे नए का मतलब बांसुरी की आवाज़ है और बरगे नए में कुल 82 गज़लियात शामिल हैं। इसके अलावा इस मजमूए के आखिर में बरगे रेज़ के नाम से फ़र्दियात भी शामिल हैं। फ़र्द एक शेर को कहते हैं जो अपना अलग थलग वजूद रखता हो, यानी गज़ल का हिस्सा ना हो, तो फ़र्दियात के नाम से भी कुछ अशार शामिल हैं। बरगे नए का जो दिबाचा है वो पहली इशात के दौरान नासिर काज़मी ने एतबार नगमा के नाम से ख़ुद लिखा था और फिर इसकी दूसरी इशात में हरफ मुकर्रर के नाम से इसमें एक सफ़े का इजाफ़ा किया नासिर काज़मी ने। और बरगे नए की जो पहली गज़ल है वो नासिर काज़मी की बड़ी मारूफ़ गज़ल है कि जिसका मतलब है, होती है तेरे नाम से वहशत कभी कभी, बरहम हुई है यूं भी तबीयत कभी कभी। तो इसके बाद नासिर काज़मी का दूसरा शेरी मजमुआ दीवान के नाम से मंज़र आम पर आया। दीवान भी गज़लियात पर मुश्तमिल शेरी मजमुआ है और ये 1972 में ज़ेवर तबा से आरास्ता हुआ। नासिर काज़मी की ज़िंदगी में उनका एक ही मजमुआ, पहला शेरी मजमुआ बरगे नए शाये हुआ था और उनकी वफ़ात भी 72 में हुई, लेकिन दीवान उनकी वफ़ात के कुछ अर्सा बाद 1972 में मंज़र आम पर आया। और दीवान में गज़लों की जो तादाद है वो 99 है और इसमें भी दीवान के आखिर में भी मुतफ़र्रिक़ अशार के नाम से अशार या फ़र्दियात शामिल हैं। दीवान के आगाज़ में नासिर काज़मी ने मीर तकी मीर का शेर कोट किया है और मीर तकी मीर के एक मिसरे से ही उन्होंने इसका नाम, यानी अपने इस शेरी मजमूए का नाम भी मुस्तार लिया है। शेर कुछ इस तरह है, जाने का नहीं शोर सुखन का मेरे हरगिज़, ता हश्र जहाँ में मेरा दीवान रहेगा। और दीवान की जो पहली गज़ल है उसका मतलब है, आराइश ख़याल भी हो दिल कुशा भी हो, वो दर्द अब कहाँ जिसे जी चाहता भी हो। नासिर काज़मी का तीसरा शेरी मजमुआ पहली बारिश के नाम से 1975 में मंज़र आम पर आया और इसका दिबाचा तबा अव्वल के वक्त अर्ज़ सुखन के नाम से गालिब अहमद ने लिखा था, जबकि तबा सोम के वक्त नासिर काज़मी के बड़े बेटे बासिर सुल्तान काज़मी ने पहली बारिश का दिबाचा लिखा था और इस दिबाचे को उन्होंने कोई उन्वान नहीं दिया। पहली बारिश का जो इंतसाब है वो शफ़ीका बेगम के नाम है। शफ़ीका बेगम का हम पहली वीडियो में तज़किरा कर चुके हैं कि शफ़ीका तस्कीन नासिर काज़मी की बीवी थी, उनकी खालाजाद बहन भी थी। तो पहली बारिश में 24 गज़लें शामिल हैं, लेकिन पहली बारिश की ख़सूसियत ये है कि नासिर काज़मी ने पहली बारिश में एक नया तजर्बा किया है
وہ اس طرح کے یہ پوری کتاب یا 24 جو غزلیں ہیں یہ مسلسل غزل کی صورت میں ہیں، غزل در غزل یا مسلسل غزل۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ایک ہی زمین میں ساری غزلیں کہی گئی ہیں۔ جب شعری زمین کا تذکرہ آتا ہے تو اس میں قافیہ، ردیف اور بحر، یہ تینوں چیزیں کاؤنٹ کی جاتی ہیں، یعنی بحر بھی سیم ہو اور قافیہ بھی ایک جیسا ہو اور ردیف بھی ایک ہی رہے، تو وہ مطلب مسلسل غزل ہوگی یا غزل در غزل ہوگی۔ تو ناصر کاظمی نے یہاں انوکھا تجربہ کیا ہے اور 24 غزلیں ایک ہی زمین میں ہیں، یعنی یہ شعری مجموعہ مسلسل غزل یا غزل در غزل پر مشتمل ہے۔ اور اس کے متعلق پوچھ بھی لیا جاتا ہے کہ جو پہلی بارش کی انفرادیت کیا ہے، تو پہلی بارش کی انفرادیت یہ کہ یہ مسلسل غزل کی صورت میں لکھا گیا ہے۔ اس کا نام ناصر کاظمی نے اپنے ہی ایک شعر سے لیا ہے کہ پہلی بارش بھیجنے والے میں تیرے درشن کا پیاسا تھا، تو اس میں یہ لفظ پہلی بارش استعمال ہوا ہے۔ پہلی بارش کا جو پہلا شعر ہے وہ آپ کی سماعتوں کی نظر کہ میں نے جب لکھنا سیکھا تھا پہلے تیرا نام لکھا تھا۔ تو اس کے بعد ناصر کاظمی کا چوتھا جو شعری مجموعہ ہے وہ نشاط خواب، یعنی خواب کی خوشی، نشاط خوشی کو کہتے ہیں، خواب خواب ہی ہے، خواب کی خوشی۔ 1977 میں منظر عام پر آیا اور یہ ناصر کاظمی کا نظموں پر مشتمل مجموعہ ہے، یعنی اس میں نظمیں ہی شامل ہیں۔ اور ناصر کاظمی نے نشاط خواب کے آغاز میں یہ شعر لکھا ہے، ناصر یہ شعر کیوں نہ ہوں موتی سے آبدار، اس فن میں کی ہے میں نے بہت دیر جان کنی۔ نشاط خواب کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلے حصے میں 6 نظمیں شامل ہیں، دوسرے حصے میں 21 تخلیقات آپ کہہ سکتے ہیں کیونکہ اس میں نعت بھی ہے اور کہیں رباعیات بھی اس کا حصہ ہیں، اور آخری یعنی حصہ سوم میں بھی 6 تخلیقات موجود ہیں۔ اس کے بعد ناصر کاظمی کی جو 5ویں تخلیق ہے وہ ان کا منظوم ڈرامہ ہے سر کی چھایا، اور یہ بھی ناصر کاظمی نے ایک انوکھا تجربہ کیا ہے کہ اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ڈرامے کا وجود تو موجود تھا لیکن وہ زیادہ تر نثر میں یہ طبع آزمائی کی جاتی تھی، اگرچہ آغاز میں کچھ ڈرامے اس طرح کے بھی لکھے گئے لیکن بعد میں نثر کا دورہ تھا، لیکن ناصر کاظمی نے یہاں بھی اپنی انفرادیت ظاہر کی اور یہ ڈرامے کو منظوم شکل میں ہمارے سامنے پیش کیا۔ یہ 1981 میں منظر عام پر آیا۔ اس کا جو زمانی پس منظر ہے یعنی اس میں ہجرت کے بعد کا دور دکھایا گیا ہے، اور میں نے اس میں کچھ کرداروں کے نام بھی لیے ہیں جن میں احمد، فیاض، مولوی صاحب، عبدل وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے بعد ناصر کاظمی کی جو 6ٹھی تخلیق ہے وہ خشک چشمے کے کنارے، اور یہ کتاب نثر پر مشتمل ہے، یعنی اس کتاب میں ناصر کاظمی نے بطور نثار خود کو متعارف کرایا ہے۔ نثر میں مضامین، ریڈیو فیچرز، مقالے، اداریے، مکالمے، انٹرویوز وغیرہ شامل ہیں، اور اس کی جو اشاعت ہے وہ 1982 میں ہوئی۔ 1982 میں یہ زیور طبع سے آراستہ ہوا۔ ان تخلیقات کے علاوہ ناصر کاظمی نے بہت سے کلاسیکل شعراء کے انتخابات بھی ترتیب دیے، یعنی ان شعراء کی جو غزلیں اور اشعار ناصر کاظمی کو پسند تھے انہوں نے
उन्हें इकट्ठा करके एक किताबी शक्ल में तरतीब दिया और उनमें से कुछ इंतखाबात ज़ेवर तबा से भी आरास्ता हो चुके हैं, यानी छप कर हमारे सामने आ चुके हैं, जिनमें इंतखाब मीर 1989 में छपा और इंतखाब नज़ीर 1990 और इंतखाब वली और इंतखाब इंशा यानी इंशाउल्लाह खान इंशा का इंतखाब वो 1991 में छप कर हमारे सामने आए। और इन इंतखाबात को छापने का जो सेहरा है या तरतीब देने का या ज़ेवर तबा से आरास्ता करने का जो सेहरा है वो बासिर सुल्तान काज़मी के नाम है, उनके बेटे। उसके बाद नासिर काज़मी की डायरी हसन सुल्तान काज़मी ने चंद परेशान कागज़ के नाम से तरतीब दी और उसे ज़ेवर तबा से आरास्ता किया। इसके साथ ही हमारी ये वीडियो इख्तिताम पज़ीर होती है। अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हौसला अफजाई करें। शुक्रिया।